बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ वीडियो पर, और आपके साथ बात करने लगे हैं जनाब कि चीन का बढ़ती हुई जो असर व रसूख है उससे अमूमन यही तसर लिया जा रहा है कि चीन दुनिया में अमेरिका को पिछाड़ देगा और बहुत जल्द चीन सुपर पावर के तौर पर सामने आने वाला है। लेकिन अगर इसके डीपली मुताला किया जाए तो ऐसा अभी मुमकिन नहीं है। उसकी वजह जनाब ये है कि चीन के पास ना ही अभी तक उतनी टेक्नोलॉजी है और ना ही उतना दुनिया भर में असर व रसूख है कि वो अपने आप को दुनिया में सुपर पावर के तौर पर पेश कर सके। दुनिया में जब ताकत का तवाज़ुन तब्दील हुआ, मलका बरतानिया से ताकत अमेरिका को मुंतकिल हुई, अमेरिका सुपर पावर के तौर पर सामने आया, तो उस वक्त यूरोपियन इंग्लिश यानी कि यूरोपियन अंग्रेज जो थे वो इस बात पर खुश थे। अगर खुश भी नहीं थे तो परेशान भी नहीं थे, क्योंकि जो सुपर पावर अंग्रेजों ही की तरफ जा रहे थे। वो कौन अंग्रेज थे? वो अमेरिकन अंग्रेज थे जो कि यूरोपियन ही की नस्ल के थे। तो जनाब अब अगर ताकत का तवाज़न अमेरिका से एशिया और एशिया के उस मुल्क जिसको चीन कहा जाता है वहां ताकत का तवाज़न पहुंचा, तो लाजमी बात है इसके पीछे बहुत ज्यादा लोगों को खामियाजा भुगतना पड़ेगा, और हो सकता है कोई एक जंग भी हो जाए, वो जंग तीसरी आलमी जंग भी हो सकती है। बहरहाल ये बहुत मुस्तकबिल की बातें। हम जो इस वक्त बात करने जा रहे हैं वो जनाब ये है कि चीन अपने असर व रसूख का दायरा वसी तर कर रहा है, और ये जो दायरा वसी तर कर रहा है इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ तजारती मफादात का फार्मा है। चीन को अभी इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि उसकी थानेदारी कायम रहे या वो जो है दुनिया में सुपर पावर के तौर पर सामने आए। चीन ने हाल ही में जो सऊदी अरब और ईरान के दरमियान सालसी का किरदार अदा किया और इन दोनों मुल्कों को एक दूसरे के बहुत करीब लेकर आया। इसमें कुछ एमबी जो है मोहम्मद बिन सुलेमान, उनकी भी काविश थी कि वो जिस तरह सऊदी अरेबिया में इस्लाहात लेकर आ रहे हैं और उस इस्लाहात के नतीजे में वो चाहते हैं कि वो दुनिया के मजीद करीब हों, और जो कशीदगी का माहौल है और जिस तरह रॉयल फैमिली, सऊदियन रॉयल फैमिली को जाना जाता है कि वो एक कटर किस्म की फैमिली के तौर पर सामने आ रहे थे, वो अब रुझान नजर नहीं आ रहा, क्योंकि मोहम्मद बिन सुलेमान ने बहुत सी असलाहत की हैं। और इन इस्लाहात के बाद ज़रूरी है कि अगर आप सऊदीया को जदीद दुनिया के साथ हमांग करना चाहते हैं या रोल मॉडल के तौर पर दुनिया के सामने पेश करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने हमसायों के साथ ताल्लुकात बना कर रखें। और फिर चीन ने ऑफर की दरमियान में चीन ने सालसी का किरदार अदा किया। अब चीन की सालसी के बाद चीन के असर व रसूख में इजाफा हुआ है, और ये असर व रसूख इस कदर वसी हुए हैं कि अब चीन इन ममालिक के जरिए यानी कि ईरान और सऊदी अरब के जरिए जो है वो इंडियन यानी कि भारत पर वो असरअंदाज हो सकता है बहुत से मामलात में। तो भाई इसी तरह अब चीन ने मशरक़ वस्ती में और किरदार अदा करने की कोशिशें शुरू कर दी हैं, एक और पेशकश शुरू कर दिया और अमेरिकन लॉबी पर एक वार किया है। वो जनाब ये है कि चीन ने फ़लस्तीन और इसराइल तनाज़े में जो है वो हल कराने में दोनों ममालिक को बड़ी पेशकश कर दी है। इस पेशकश के नतीजे में यही होना है कि भाई एक तो अमेरिकन जो है वो मशरक़ी वस्ती में उनकी छुट्टी हो जानी है। जो उनका किरदार था, यानी कि अमेरिकन का एक किरदार है कि दो मुल्कों को, दो लोगों को आपस में लड़ाओ
اپنا اسلحہ بیچو اور پھر تھانے داری قائم رکھو، بیچ میں صلح کراؤ، سفید پوشی آپ کی قائم رہے گی۔ جبکہ چین یہ نہیں کر رہا۔ چین صرف اور صرف دو جو ہیں ممالک، وہ اگر ان کے درمیان کشیدگی کی صورتحال ہے تو اس میں وہ ثالثی کا کردار ادا کر کے اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے۔ اگر اسرائیل اور فلسطین کے درمیان بھی چین ثالثی کا کردار ادا کر لیتا ہے تو ایسے میں جناب یہی ہوگا کہ امریکنز کی مشرق وسطی سے چھٹی ہو جائے گی، وہ اثر و رسوخ کم از کم نہیں رہے گا جو کہ ماضی میں امریکہ مشرق وسطی میں اثر و رسوخ قائم رکھتا ہوا آ رہا ہے۔ اور اس سے یہی ہوگا، سب سے بڑی بات یہی ہوگی کہ امریکنز کی جو اسلحہ ساز کارخانے ہیں ان کو دھچکا لگے گا، ان کا اسلحہ نہیں فروخت ہوگا بھائی۔ اس کے ساتھ ساتھ جب اسلحہ فروخت نہیں ہوگا تو معاشی طور پر امریکہ میں مزید بدحالی ہوگی، جس سے یہ ہے کہ معاشی طور پر جو امریکہ ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو جائے گا، اور اس کمزوری کے نتیجے میں پھر دنیا میں کوئی اور طاقت، میں بھی وہ چین بھی ہو سکتا ہے، وہ ابھر کر سامنے آ جائے گا۔ اور جو سب سے بڑی بات ہے اس وقت جو نظر آ رہا ہے، چین جس طرح بڑھتا جا رہا ہے، اس سے اور کچھ ہو یا نہ ہو بھائی، اس سے یہی جو ہے ڈالر کو سب سے زیادہ دھچکا لگ رہا ہے، کیونکہ چین نے اپنے آس پڑوس کے ممالک کے ساتھ تجارت جو ہے وہ یوان میں شروع کرنے کا اندیا دے دیا ہے، اور یہاں چین تک بات نہیں ہے، بھارت بھی بہت سے ممالک کے ساتھ بھارتی کرنسی میں یا مختلف ممالک کی جو اپنی ذاتی کرنسی ہے اس کے ساتھ تجارت کرنے میں مصروف عمل ہو گیا۔ تو اس سے یہی ہوگا کہ ڈالر کی ویلیو مزید کم ہوگی، اور ڈالر کی ویلیو کم ہوگی تو امریکہ کو مزید دھچکا لگے گا، اور اس دھچکے کے نتیجے میں یہی ہوگا کہ امریکہ صرف اور صرف اندرونی طور پر اپنی اصلاحات میں یا اندرونی طور پر مصروف عمل ہو جائے گا، جس کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج ایشیا کو جائے گا کہ ایشیا میں جب امریکی اثر و رسوخ کم ہوگا تو اس کے نتیجے میں ایشیا معاشی اور سیاسی طور پر آزاد ہو کر اپنے فیصلے کرنے کے قابل ہو جائے گا یا فیصلہ کرنے شروع کر دے گا۔ مختلف ممالک جن پر آج جو ہے وہ امریکہ اثر انداز ہو کر اپنی من مرضی کے فیصلے کرواتا ہے، مختلف ممالک میں تنازعات کو حل ہونے نہیں دے رہا، یا جب کوئی معاملہ بیچ میں تھوڑی بہت وہ نوک جھوک کرواتا رہتا ہے، جب نوک جھوک سے کام اوپر جاتا ہے تو بیچ میں آ جاتا ہے، پھر وہ سفید پوشی کر کے معاملہ کو وہیں پر لے جاتا ہے جہاں سے نوک جھونک شروع ہوئی تھی۔ تو بھائی جب امریکہ اپنے اندرونی معاملات میں مصروف عمل ہو جائے گا تو لازمی بات ہے پھر ممالک یہ لوگ جو ہے آپس میں بیٹھ کر اپنے مسائل کا حل نکالیں گے، جس سے یہی ہوگا کہ ایشیا میں امن قائم ہو جائے، اور لازمی بات ہے جب امن قائم ہوتا ہے تو معاشی طور پر بھی جو معاملات ہیں وہ حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کی تمام جو اکنامکس ہے، معاشی جو آپ کے پاس معاشی ویلیو ہوتی ہے، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ کی جیب میں پیسے ہوتے ہیں وہ بجائے آپ اسلحہ خریدنے کی آپ ان کو پیداواری کاموں میں لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ جب پیداواری کاموں میں لگاتے ہیں تو بھائی معاملات جو ہیں وہ معاشی اصلاحات کی طرف ہی جاتے ہیں، پیداوار آنے سے آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ آرام سے 2 وقت کی روٹی کھا سکتے ہیں۔ ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ ویلاگ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔